अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है टॉपिक नंबर 12 और चैप्टर नंबर 3 है फिज़िक्स का। तो इसका पहला टॉपिक है रोशनी की रिफ्लेक्शन। इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे में क्या फ़र्क है? एक मीडियम से दूसरे मीडियम से टकराने वाली रे इंसिडेंट रे और दूसरे मीडियम से टकरा कर वापस मुड़ने वाली रे रिफ्लेक्टेड रे कहलाती है। रोशनी की रिफ्लेक्शन के कवानीन बयान कीजिए। रिफ्लेक्शन के दो कवानीन है, इंसिडेंट रे नॉर्मल और पॉइंट ऑफ इंसिडेंट पर रिफ्लेक्टेड रे। तीनों एक ही प्लेन में वाक़या होते हैं। एंगल ऑफ इंसिडेंट आई और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन आर बराबर होते हैं। एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन इज़ इक्वल टू एंगल ऑफ इंसिडेंट, आर इज़ इक्वल टू आई। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की तारीफ़ कीजिए। नेज़ रिफ्लेक्शन की इकसाम के नाम लिखिए। जब रोशनी की किसी ख़ास मीडियम से गुजरते हुए किसी दूसरे मीडियम की सतह से टकराती है तो इसका कुछ हिस्सा पहले मीडियम में वापस लौट आता है। उसे रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट कहते हैं। रिफ्लेक्शन की दो अक़साम दर्ज झैल हैं, बाकायदा रिफ्लेक्शन, बेकायदा रिफ्लेक्शन। रोशनी की बाकायदा और बेकायदा रिफ्लेक्शन से क्या मुराद है? बाकायदा रिफ्लेक्शन, अगर रोशनी की किसी हमवार सतह से टकराएगी तो रोशनी की शआएँ सिर्फ़ एक ही सिमत में रिफ्लेक्ट होंगी। इस अमल को बाकायदा रिफ्लेक्शन कहा जाता है। बेकायदा रिफ्लेक्शन, जब रोशनी की किसी नाहमवार सतह से टकरा कर रिफ्लेक्ट होती है तो बहुत सारी सिमतों में फैल जाती है, इसको बेकायदा रिफ्लेक्शन कहा जाता है। रोशनी की रिफ्लेक्शन की तारीफ़ करें। जब रोशनी किसी ख़ास मीडियम से गुजरते हुए किसी दूसरे मीडियम की सतह से टकराती है तो इसका कुछ हिस्सा पहले मीडियम में वापस लौट आता है, उसे रोशनी की रिफ्लेक्शन कहते हैं। स्फेरिकल मिरर के पोल और रेडियस ऑफ कर्वेचर की तारीफ़ करें। पोल, मिरर की कर्व सतह का सेंटर पोल कहलाता है। रेडियस ऑफ कर्वेचर, स्फेरिकल मिरर जिस स्फेयर का हिस्सा है इसका रेडियस मिरर का रेडियस ऑफ कर्वेचर कहलाता है। स्फेरिकल मिरर का क्या होते हैं? ऐसा मिरर जिसकी रिफ्लेक्टिंग सतह किसी ग्लास या प्लास्टिक के खोखले स्फेयर का हिस्सा हो स्फेरिकल मिरर कहलाता है। कन्वेक और कन्वेक्स मिरर की शक्ल बनाकर वजाहत करें। स्फेरिकल मिरर जिसकी बैरूनी सतह रिफ्लेक्टिंग होती है कन्वेक्स मिरर कहलाता है। स्फेरिकल मिरर जिसकी अंदरूनी गहरी सतह रिफ्लेक्ट होती है कन्वेक मिरर कहलाता है, जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है। सेंटर ऑफ कर्वेचर और रेडियस ऑफ कर्वेचर की तारीफ़ करें। स्फेरिकल मिरर जिस स्फेयर का हिस्सा होता है उसे सेंटर को सेंटर ऑफ कर्वेचर और इसके रेडियस को रेडियस ऑफ कर्वेचर कहते हैं। रियल फोकस से क्या मुराद है? ऐसा पॉइंट जिससे ज़ेरे हकीकत में गुजरती हैं रियल फोकस कहलाती है। सेंटर ऑफ कर्वेचर की तारीफ़ करें। स्फेरिकल मिरर एक स्फेयर का हिस्सा होता है। स्फेयर के सेंटर सी को सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं। किला किसे कहते हैं? स्फेरिकल मिरर की कर्व सतह के सेंटर को पोल पी कहते हैं, इसको किला भी कहते हैं। पर्सनल फोकस की तारीफ़ करें। पर्सनल एक्सिस के पैरेलल रेज सिमत कर एक पॉइंट एफ से गुजरती हैं जिसे प्रिंसिपल फोकस या फोकल पॉइंट कहते हैं। कन्वेक मिरर के फोकस की दो खसूसियात लिखिए। फोकस मिरर के सामने होता है, फोकस रियल होता है। मिरर के पोल और फोकल लेंथ की तारीफ़ करें। पोल, स्फेयर कुल मिरर की कर्व सतह के सेंटर को पोल पी कहते हैं, इसको किला भी कहते हैं। मिरर के पोल पी और प्रिंसिपल फोकस एफ के दरमियान फासला को फोकल लेंथ कहते हैं। कन्वेक और कन्वेक्स मिरर के फोकस की दो खसूसियात तहरीर करें। कन्वेक्स मिरर के फोकस की दो खसूसियात: फोकस मिरर के सामने होता है, फोकस रियल होता है। कन्वेक्स मिरर की फोकस की खसूसियात: फोकस मिरर के पीछे होता है, फोकस वर्चुअल होता है। स्फेरिकल मिरर के फार्मूला से इमेज का मकाम मालूम करना। स्फेरिकल मिरर की मैग्निफिकेशन का फार्मूला लिखें। m इज़ इक्वल टू क्यू ओवर पी इज़ इक्वल टू h1 ओवर h0। मिरर फार्मूला की तारीफ़ करें। मिरर फार्मूला जिसके फासले p इमेज के फासले q और मिरर के फोकल लेंथ f के दरमियान ताल्लुक़ ज़ाहिर करता है। मिरर फार्मूला इज़ इक्वल टू 1 ओवर f इज़ इक्वल टू 1 ओवर p प्लस 1 ओवर q। रोशनी की रिफ्लेक्शन। रोशनी की रिफ्लेक्शन के कवानीन तहरीर कीजिए। रोशनी की रिफ्लेक्शन के कवानीन: इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और पॉइंट ऑफ इंसिडेंट पर अमूद तीनों एक ही प्लेन में वाक़या होते हैं। एंगल ऑफ इंसिडेंट आई के सेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन आर के सेंस में एक को कांस्टेंट निस्बत होती है, यानी कांस्टेंट इज़ इक्वल टू सेंस आई ओवर सेंस आर।
سنیل کے قانون کی تعریف کریں اور فارمولا لکھیں۔ کانسٹنٹ نسبت سنیل آئی اوور سنیل آر کو دوسرے میڈیم کا پہلے میڈیم کے لحاظ سے ریفلیکٹیو انسیڈنٹ کہتے ہیں، جسے این سے ظاہر کرتے ہیں، یعنی سنس آئی اوور سنس آر از اکول ٹو این کو سنیل کا قانون کہا جاتا ہے۔ ریفلیکٹڈ وائنڈ انسیڈنس کا کیا ہوتا ہے؟ اینگل آف انڈیکس آئی کے سینس اور اینگل آف ریفلیکشن آر کے سینس میں ایک کانسٹنٹ نسبت ہوتی ہے۔ کانسٹنٹ نسبت سنس آئی اوور سنس آر کو دوسرے میڈیم کا پہلے میڈیم کے لحاظ سے ریفلیکٹیو انڈیکس کہتے ہیں، اسے این سے ظاہر کیا جاتا ہے۔ این از اکول ٹو سنس آئی اوور سنس آر۔ پانی کے اندر پھلی ہوئی پوزیشن اس کی اصلی پوزیشن سے کم گہرائی پر کیوں نظر آئی ہے؟ پانی کے اندر مچھلی کی پوزیشن اس کی اصل پوزیشن سے کم گہرائی پر روشنی کی ریفلیکشن کی وجہ سے نظر آتی ہے۔ روزمرہ زندگی سے روشنی کا ریفلیکشن کی دو مثالیں دیجیے۔ پانی کے اندر مچھلی کی پوزیشن اس کی اصل پوزیشن سے کم گہرائی پر روشنی کی ریفلیکشن کی وجہ سے نظر آتی ہے۔ ریفلیکشن کی وجہ سے پانی میں پنسل ٹیڑھی نظر آتی ہے۔ روشنی کی ڈفریکشن کی تعریف کریں۔ روشنی کی رکاوٹوں کے باریک کناروں سے گرد مڑ جانے والے یا پھیل جانے کو روشنی کی ڈفریکشن کہتے ہیں۔ ٹوٹل انٹرنل ریفلیکشن۔ ٹوٹل انٹرنل ریفلیکشن کی شرائط لکھیں۔ اینگل آف انسیڈنس ہمیشہ کریٹیکل اینگل سے بڑا ہونا چاہیے۔ انسیڈنٹ رے کثیف سے لطیف میڈیم میں داخل ہونی چاہیے۔ کریٹیکل اینگل کی تعریف کریں۔ اینگل آف انسیڈنس جس پر ریفلیکٹڈ رے لطیف میڈیم کے ساتھ 90 ڈگری پر ریفلیکٹ ہوتی ہیں کریٹیکل اینگل کہلاتا ہے۔ کریٹیکل اینگل سے کیا مراد ہے، اس کی حسابی شکل لکھیے۔ اینگل آف انسیڈنس کی ایک خاص قیمت پر اینگل آف ریفلیکشن کی قیمت 90 ڈگری ہو جاتی ہے۔ اینگل آف انسیڈنس جس پر ریفلیکٹڈ رے لطیف میڈیم کے ساتھ 90 ڈگری پر ریفلیکٹ ہوتی ہے کریٹیکل اینگل کہلاتا ہے۔ این سنس آئی از اکول ٹو سنس 90 ڈگری، این سنس آئی از اکول ٹو 1، این آئی از اکول ٹو سنس -1، 1 اوور -n۔ پرزم کے ذریعے ریفلیکشن۔ پرزم شیشے کا ایک شفاف جسم ہوتا ہے جس کی 3 سطحیں ریکٹینگولر اور 2 سطحیں ٹرائی اینگولر ہوتی ہیں۔ آپٹیکل فائبر کی کور اور کلیڈنگ میں فرق لکھیے۔ آپٹیکل فائبر کا اندرونی حصہ کور اور بیرونی حصہ کلیڈنگ کہلاتا ہے۔ لینزز تو لینز کی پاور کی تعریف کیجیے اور یونٹ لکھیے۔ لینز کی پاور اس کی فوکل لینتھ کے ریسیپروکل کے برابر ہوتی ہے، جبکہ فوکل لینتھ کی پیمائش میٹر میں ہو۔ لینز کی پاور کا ایسا یونٹ ڈائی آپٹر ہے جس کو ڈی سے ظاہر کیا جاتا ہے۔ لینز کی درج ذیل اصطلاحات کی تعریف کیجیے۔ پرنسپل ایکسس آپٹیکل سینٹر۔ پرنسپل ایکسس سفیریکل لینز کی دونوں سطحیں ایک سفیر کا حصہ ہوتی ہیں۔ لینز کے دونوں سینٹر آف کرویچر سے گزرنے والی سیدھی لائن کو پرنسپل ایکسس کہتے ہیں۔ آپٹیکل سینٹر۔ پرنسپل ایکسس پر لینز کے سینٹر پر پوائنٹ سی کو آپٹیکل سینٹر کہتے ہیں۔ لینز کی پاور کی تعریف کریں۔ لینز کی پاور اس کی فوکل لینتھ کے الٹ ہوتی ہے، جبکہ فوکل لینتھ ایف کی پیمائش میٹر میں ہو۔ اس کا فارمولا ہے پی از اکول ٹو ایل اوور ایف۔ لینز کی پاور کا یونٹ ڈائی آپٹر ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔